नंबर सी, जी हाँ, किसी जानदार की नशोनुमा पर उसकी ऊंचाई, वज़न या साख्त में इजाफा। किस तरह? देखिए, तालीम के लिए फ़र्द की कोशिश और जज्बा शामिल होता है। क़द, वज़न या साख्त में इजाफा एक तबई और फितरी तब्दीली है जो बग़ैर किसी कोशिश के और आसानी से होती है, इसलिए इसे तालीम में शामिल नहीं किया जाता। जी हाँ, आप लोग जानते हैं इस बात को। आइए अगला सवाल समझते हैं। सवाल नंबर 2, माहिरीन तालीम के मुताबिक वो तालीम जो हमें घर, ख़ानदान और समाज से हासिल होती है और हम समाज के तौर तरीक़े सीखते हैं, क्या कहलाती है? है ऑप्शन 1 गैर रस्मी तालीम, ऑप्शन बी रस्मी तालीम, ऑप्शन नंबर सी उमूमी यानी फितरी तालीम, ऑप्शन डी हमा जहत तालीम। तो नाज़रीन, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, गैर रस्मी तालीम। क्योंकि देखिए, गैर रस्मी तालीम वो है जो हमें तालीमी इदारों से बाहर हासिल होती है। मसलन हमारा घर है, ख़ानदान है, समाज है, जहाँ हम समाज के तौर तरीक़े सीखते हैं। आइए अगला सवाल समझते हैं। किस माहिर नफ्सियात ने तालीम की तारीफ़ करते हुए कहा कि एहसासात से बर्ताव में रफ्ता रफ्ता होने वाली तब्दीली यानी तालीम है? किसने कहा नाज़रीन? ये ऑप्शन इस तरह है। ऑप्शन ए गेट्स ने कहा, ऑप्शन बी महात्मा गांधी, ऑप्शन सी स्टैनले हॉल, ऑप्शन डी गिलफोर्ड। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, गिलफोर्ड ने कहा था नाज़रीन। ये माहिर नफ्सियात गिलफोर्ड ने तालीम की वजाहत करते हुए कहा था कि एहसासात से बर्ताव में रफ्ता रफ्ता होने वाली तब्दीलियाँ यानी तालीम है। जी हाँ, आइए सवाल नंबर 4 को समझते हैं। तालीम यानी एजुकेशन और आमोजिश यानी लर्निंग के दायरे कार के बारे में कौन सा बयान दुरुस्त है? ऑप्शन ए, आमोजिश का दायरा बड़ा वसी है और तालीम का दायरा महदूद है। ऑप्शन बी, तालीम लफ्ज़ में बड़ी वसअत है और आमोजिश का दायरा महदूद है। ऑप्शन सी, दोनों अल्फाज को अक्सर यकसा तौर पर इस्तेमाल किया जाता है इसलिए दायरा यकसा है। ऑप्शन डी, तालीम और आमोजिश दोनों ज़िंदगी भर चलने वाली सरगर्मियाँ हैं इसलिए दायरा बराबर है। तो इसका देखिए, सवाल नंबर 4 का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑप्शन नंबर बी। क्योंकि देखें, तालीम का दायरा वसी है जबकि आमोजिश का दायरा महदूद है नाज़रीन। क्योंकि आमोजिश तजुर्बे से बर्ताव में होने वाली तब्दीली है, क्योंकि आमोजिश तजुर्बे से बर्ताव में होने वाली तब्दीली है और तालीम एक हमा जहत अमल है जो मुसलसल जारी रहता है। जी हाँ, आइए अगला सवाल समझते हैं। सवाल नंबर 5, आमोजिश यानी लर्निंग के अमल को मौसर बनाने के लिए किन 2 अनासिर का होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है? कौन से अनासिर है? देखिए, ऑप्शन ए सिर्फ मश्क और इदराक, ऑप्शन बी सिर्फ इंसानी कोशिश और माहौल, सिर्फ तहरीक और मुतय्यन मकासिद, ऑप्शन डी जिस्मानी तब्दीली और जज्बाती तब्दीली। तो देखिए, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मुतय्यन मकासिद और तहरीक, आमोजिश के अमल को मौसर बनाने के लिए। क्योंकि आमोजिश के अमल में मुतय्यन मकासिद का होना और मकसद के साथ साथ तहरीक यानी मोटिवेशन का होना ज़रूरी होता है नाज़रीन, ताकि इसे पूरा करने के लिए इंसानी कोशिश की जाए। आइए अगला सवाल समझते हैं। सवाल नंबर 6, आमोजिश के अमल में मश्क की क्या अहमियत है? प्रैक्टिस। ऑप्शन ए है, मश्क से आमोजिश में इस्लाह होती है और मश्क ना करने से सीखा हुआ इल्म भूल सकता है। ऑप्शन बी, मश्क सिर्फ जिस्मानी महारतों के लिए ज़रूरी है, ज़हनी महारतों के लिए नहीं। ऑप्शन सी, मश्क का आमोजिश के अमल पर कोई बराह रास्त असर नहीं होता। ऑप्शन डी, हासिल यानी मश्क से सिर्फ इदराक हासिल होता है। देखिए, थोड़ा सा आगे पीछे होगी टाइपिंग में नाज़रीन, आप समझ जाइएगा। ऑप्शन नंबर डी में इसका सही जवाब मैं आपको बताता चलूँ। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, ऑप्शन नंबर ए। क्योंकि देखिए, मश्क से आमोजिश में इस्लाह होती है और मश्क ना करने से सीखा हुआ इल्म भूल सकता है। क्योंकि मश्क से आमोजिश में इस्लाह होती है और इससे पुख्तगी आती है। मश्क ना करने से जो सीखा हुआ है उसे फ़र्द भूल सकता है, यानी भूलने का अंदेशा रहता है। आइए अगला सवाल समझते हैं। सवाल नंबर 7, तरक्की यानी प्रोग्रेस के सिलसिले में मुंदरज झैल में से कौन सी खुसूसियत नशोनुमा से मुख्तलिफ है, यानी डेवलपमेंट से? ऑप्शन ए है, उसकी रफ्तार मुख्तलिफ लोगों में मुख्तलिफ होती है। ऑप्शन बी, उसका ताल्लुक़ विरासत से है। ऑप्शन सी, ये नशोनुमा का एक वसी तस्वुर है। ऑप्शन डी, ये दिखाई देती है, नापी जा सकती है और एक ख़ास उम्र के बाद रुक जाती है।
तो नाज़रीन इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी है, क्योंकि तरक्की है, दिखाई देती है, प्रोग्रेस नापी जा सकती है, जैसे वज़न, ऊंचाई, और एक ख़ास उम्र के बाद वो रुक जाती है, जबकि नशोनुमा जो डेवलपमेंट है इसका सिलसिला जारी रहता है और उसे नाप नहीं सकते। आइएगा मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सवाल नंबर 8 समझते हैं। बच्चे की नशोनुमा यानी चाइल्ड डेवलपमेंट ख़ास तौर पर किन दो अज्जा पर मुनहसर होती है? ऑप्शन ए रस्मी तालीम, जिस्मानी तरक्की। ऑप्शन बी माहौल और हालात यानी विरासत। ऑप्शन सी जज्बाती, लिसानी और जमालियाती नशोनुमा। ऑप्शन डी दिमागी नशोनुमा और उज़लाती नशोनुमा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, विरासत और माहौल। जी हाँ, विरासत और माहौल बच्चे की नशोनुमा पर मुनहसर है, अज्जा है, क्योंकि बच्चे की नशोनुमा में ख़ास तौर पर दो अज्जा मुनहसर होती है, एक विरासत है और एक माहौल है। विरासत से हासिल शुदा खूबियाँ और खामियाँ का असर माहौल और हालात पर होता है। नाज़रीन 280 दिन, जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा, क्योंकि देखें आमतौर पर दौरान अमल का ज़माना 280 दिन मान जाता है, जिसमें अमल पुख्तगी हासिल कर लेता है। जी आइए सवाल नंबर 10 समझते हैं। जिनैनी दौर में बनने वाले 3 सतहों में से तीसरी सतह एंडोडर्म की नशोनुमा से कौन सी अंदरूनी आज़ा बनते हैं? ऑप्शन ए निज़ाम, फेफड़े और जिगर। ऑप्शन बी जिल्द, बाल और असाबी निज़ाम। ऑप्शन सी उज़लात और जिल्द के अंदर का हिस्सा। ऑप्शन डी आंतें, जिनसी आज़ा और कंधे। तो मोहतरम नाज़रीन इसका सही जवाब है सवाल नंबर 10 का ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, क्योंकि जिनैनी दौर की जो तीसरी सतह है एंडोडर्म, जिससे निज़ाम, फेफड़े और जिगर और अंदरूनी आज़ा की नशोनुमा होती है। मोहतरम आइए सवाल नंबर 10, माफ़ कीजिएगा सवाल नंबर 11। बैरूनी सतह एक्टोडर्म की नशोनुमा से मुंदरज झैल में से कौन सा हिस्सा नहीं बनता है? देखिए नहीं में पूछा है। ऑप्शन ए बाल और नाखून। ऑप्शन बी उज़लात और इख्तियार व अंजाल के गुदूद। ऑप्शन सी जिल्द और जिल्द के गुदूद। ऑप्शन डी आसाबी निज़ाम, आँत जिसको बोलेंगे अपन। मोहतरम नाज़रीन इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है, क्योंकि उज़लात और इंजाल के गुदूद मेसोडर्म जिससे कहते हैं यानी दरमियानी सतह से बनते हैं, जबकि एक्टोडर्म बैरूनी सतह से जिल्द, बाल और एसाबी निज़ाम बनते हैं। याद रखिएगा। आइए सवाल नंबर 12 समझते हैं। अहद तुफूलियत के बच्चे का वो कौन सा मामूल है जिससे उसकी बुनियादी जबलतों और ज़रूरियात से मुतल्लुक़ है? ऑप्शन ए है रोशनी की तरफ देखना और आवाज़ की सिमत कान लगाना। ऑप्शन बी अमल तनफ़ुस, अमल इखराज और दिल की धड़कन पर काबू पाना। ऑप्शन सी जिस्मानी अमल से और हरकत से अपने जज्बात का इजहार करना। ऑप्शन डी भूख लगने पर दूध पीना और पेट भर जाने के बाद सो जाना। तो मोहतरम नाज़रीन इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा, क्योंकि पैदाइश के बाद बच्चे का ये मामूल रहता है कि भूख लगने पर वो दूध पीता है और पेट भर जाने के बाद वो सो जाता है, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। सवाल नंबर 13 का ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। 2 हफ्ते से 2 साल तक रोना, क्योंकि ओहदे तुफूलियत में रोना बच्चों का सबसे मौसर हथियार है नाजरीन, जिसे वो अपनी नाराज़गी जाहिर करने या दूसरों की तवज्जो अपनी तरफ मकबूल कराने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हरकत की तहत बच्चे चलने का अमल किस तरतीब से शुरू करते हैं? ऑप्शन ए चलना, फिर कुर्सी वगैरह का सहारा लेकर खड़े होना, फिर दौड़ना। ऑप्शन बी ज़मीन पर हाथों और पैरों से चलना, कुर्सी का सहारा लेकर खड़ा होना, फिर चलने की कोशिश करना और आगे चलकर दौड़ना। ऑप्शन सी खड़ा होना, चलना, फिर ज़मीन पर हाथों पैरों से चलना। ऑप्शन डी चलना शुरू करना और फिर दूसरों की मदद से जीना चढ़ाना। सही है इसका ऑप्शन, क्योंकि देखिए बच्चों की नशोनुमा
तरतीबवार होती है। वो पहले ज़मीन पर हाथ पैरों से चलते हैं, फिर सहारा लेकर खड़े होते हैं और उसके बाद चलने की कोशिश करते हैं। मोहतरम नाजरीन, आइए अगला सवाल समझने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर 16, ऐद तुफूलियत में आम तौर से 1.5 साल के बच्चे का अल्फाज का ज़ख़ीरा तकरीबन कितना होता है? देखिए, इन्फेंसी के दौर में पूछा जा रहा है। मोहतरम नाज़रीन, इसका ज़ख़ीरा होता है सवाल नंबर 16 का ऑप्शन नंबर डी होगा, 50 अल्फाज पर मुश्तमिल होता है, याद रखिएगा आप। सवाल नंबर 17 समझते हैं। लिसानी इस्तिताअत की तरक्की में 3.5 साल के बच्चे की अहम खुसूसियत क्या है? 3.5 साल के बच्चे की, उसका ज़ख़ीरे अल्फाज 1200 हो जाता है और वो सही जुमले बनाने लगता है। बी, वो एक बार में 4 से 5 अल्फाज बोलने की महारत हासिल कर लेता है। सी, वो 5-6 जुमले आसानी से बोलने लगता है। ऑप्शन डी, वो सिर्फ 2-3 हरफी अल्फाज बोलता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। उसके पास देखिए ज़ख़ीरा 1200 अल्फाज का हो जाता है और वो सही जुमले बनाने की कोशिश करता है। जी हाँ नाज़रीन, आइए सवाल नंबर 18 समझते हैं। ऐद तुफूलियत के बच्चे अपनी जज्बाती हालत और गुस्से का इजहार किस तरह करते हैं? तो देखिए, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, जिस्मानी अमल और हरकत से, जैसे हाथ में आई चीज़ को फेंक कर गुस्से का इजहार करते हैं। जी हाँ, क्योंकि औदे तुफूलियत में बच्चे अपने जज्बात का इजहार जिस्मानी अमल से हरकत करते हैं और गुस्से में आया हुआ बच्चा हाथ में आई हुई चीज़ों को फेंक कर गुस्से का इजहार करता है। जी हाँ, याद रखिएगा, ये कब की बात है? ओहदे तुफूलियत में। जी। आइए अगला सवाल समझते हैं। सवाल नंबर 19, ओहदे तुफूलियत में बच्चे 2-2.5 साल के होने तक खुद तक महदूद रहते हैं और हम उम्र बच्चों का दखल बर्दाश्त नहीं करते। ये कौन सी खुसूसियत है? ऑप्शन ए है बका बाहम का उसूल। ऑप्शन बी, सेल्फ सेंटर्ड मरकूज़ होना, यानी खुद पर इन्हिसार होना। ऑप्शन सी, समाजी ज़िंदगी की शुरुआत। ऑप्शन डी, दूसरों की नकाली करना। 19 का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, खुद मरकूज़ होना, सेल्फ सेंटर्ड। जी नाजरीन, क्योंकि बच्चा 2-2.5 साल के होने तक खुद तक ही महदूद रहते हैं और अपने हम उम्र के बच्चों का दखल बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। यही कहलाता है सेल्फ सेंटर्ड रवैया। अब मैं बताता चलूँ, देखिए, ओहदे तुफूलियत में तालीम का मकसद गैर रस्मी तालीम यानी खेलने, गाने और अच्छी आदतों की तरबियत पर ज़ोर देना होता है। जी हाँ, बहुत आसान है ये। गैर रस्मी तालीम, खेलने, गाने और अच्छी आदतों की तरबियत पर ज़ोर देना होता है ओहदे तुफूलियत के दौर में। आइए सवाल नंबर 21 समझते हैं। देखिए, आखिरी बचपन पर और ओहदे तुफूलियत पर भी सवालात आ चुके हैं, पहले पूछे जा चुके हैं। आइए समझने की कोशिश करेंगे। आखिरी बचपन और आगाज़ बुलूगियत यानी लेटर चाइल्डहुड एंड पुबर्टी। अब देखिए, इसका दौर है, कब से कब तक माना जाता है? ऑप्शन ए है, अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुई है, सवालात में थोड़े से आगे पीछे तरतीब हो गई है। इसे इस तरह से पढ़ेंगे, 6 साल से 12 साल और 13 साल से 15 साल, 2 साल से 6 साल तक, 12 यानी इस तरह से पढ़ेंगे, 6 साल से 12 साल और फिर 13 साल से 15 साल। यहाँ पर भी इसी तरह पढ़ेंगे, 2 साल से 6 साल तक, 12 साल से 21 साल तक, 15 साल से 21 साल तक। जी, इसका सही जवाब मैं आपको बताते चलूँ। सवाल नंबर 21 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, याद रखिएगा आप, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शन नंबर ए यानी 6 साल से, देखिए मैं यहाँ बताता हूँ, 6 से 12, फिर 13 से 15। ये जो दौर है नाजरीन, आखिरी बचपन का दौर, आमतौर पे 6 से 12 साल और आगाज़ बलूगियत का दौर 13 से 15 साल तक का माना जाता है। याद रखिएगा, ये आखिरी बचपन 6 से 12 और आगाज़ बलूगियत 13 से 15 साल। आइए सवाल नंबर 22 समझते हैं। आखिरी बचपन के दौर में लड़कों के जिस्मानी नशोनुमा के हवाले से कौन सा बयान दुरुस्त है? लड़कों के बारे में पूछा गया आखिरी बचपन में मोहतरम नाज़रीन, तो इसका सही जवाब मैं बताऊं, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। क्योंकि देखिए, लड़कों का वज़न हर साल 3 से 5 पाउंड बढ़ता है और ऊंचाई हर 2 साल में
हर साल 2 इंच बढ़ती है। याद रखिएगा। सवाल नंबर 22 का ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। आखिरी बचपन के दौर में लड़कों का वज़न हर साल 3 से 5 पाउंड और ऊंचाई हर साल 2 इंच बढ़ती है। आइए सवाल नंबर 23 समझते हैं। आगाज़ बलूग़ियत के दौर में 6 साल से 12 साल की उम्र के दरमियान, आगाज़ बलूग़ियत का दौर है नाज़रीन, ये 6 से 12 साल की उम्र में बच्चों के अल्फाज के ज़ख़ीरे में कितनी तेज़ी से इजाफ़ा होता है। तो इसका मैं सही जवाब बताता चलूँ आपको। सवाल नंबर 23 का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए समझिए इसको। 6 साल की उम्र में 2500 से 3000 और 11-12 साल की उम्र में 18,000 से 20,000 अल्फाज तक। जी हाँ, ये 6 को इधर से पढ़िएगा नाज़रीन, यहाँ से स्टार्ट से। तो आइए अगला सवाल समझते हैं। सवाल नंबर 24। आखिरी बचपन के दौर में बच्चे अपने मौल्लिम के बारे में क्या नज़रिया रखते हैं। ऑप्शन ए सिर्फ एक सब्जेक्ट सिखाने वाला शख्स। ऑप्शन बी देवता की तरह मुक़द्दस और अजीम और उनके बर्ताव की नकल करने का रुझान। ऑप्शन सी ऐसा फ़र्द जिससे दोस्ती की जाए और हर बात पर बहस की जाए। ऑप्शन डी वो शख्स जिसकी बात वालिदैन से ज़्यादा मानी जाए। आखिरी बचपन में ऑप्शन नंबर बी सही होगा, क्योंकि देखिए वो बहुत मुक़द्दस मानते हैं और अजीम इनके बर्ताव की नकल करने का रुझान होता है उनमें। सवाल नंबर 24 का ऑप्शन नंबर बी होगा, क्योंकि आखिरी बचपन में तलबा अपने मौल्लिम का बड़ा अदब व एहतराम करते हैं और उन्हें देवता की तरह मुक़द्दस और अजीम समझते हैं। वो मौल्लिम की बर्ताव की नकल भी करते हैं। जी नंबर 25 का ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए। जी हाँ, क्योंकि बच्चे में ज़ात पात, ऊंच नीच, गरीबी अमीरी का फ़र्क नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है नाजरीन। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। आइए सवाल नंबर 26। उन्फ़ान शबाब के दौर को मशहूर माहिर नफ्सियात स्टैनली हॉल ने किस नाम से ताबीर किया। तूफ़ान और तनाव का दौर कहा, पुख्तगी का दौर कहा, या दोबारा पैदाइश का दौर कहा, या नफ्सियात सीखने का दौर कहा। तो देखिए सवाल नंबर 26 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, दोबारा पैदाइश का दौर कहा है मोहतरम नाज़रीन। दोबारा पैदाइश का दौर कहा है उन्फ़ान शबाब को स्टैनली हॉल ने। सवाल नंबर 27। उन्फ़ान नौजवान पर क्या असर होता है, नौजवानों पर असर होता है। इनमें खुद एतमादी बढ़ती है और वो बालिग बन जाते हैं। ऑप्शन बी वो अपने बर्ताव को मुस्तकिल और संजीदा कर लेते हैं। ऑप्शन सी वो सिर्फ जिनसी ज़िंदगी के बारे में तजस्सुस में रहते हैं, मुस्तजिस रहते हैं। ऑप्शन डी वो थकान और उदासी महसूस करते हैं और उनके जज्बात और बेचैनी आती है। सवाल नंबर 27 का सही जवाब होगा मोहतरम नाजरीन ऑप्शन नंबर डी। वो थकान और उदासी महसूस करते हैं और उनमें जज्बातियत और बेचैनी आती रहती है उनमें। सवाल नंबर 27 का ऑप्शन नंबर डी। क्योंकि देखिए जिस्मानी तब्दीली की जो रैपिड ग्रोथ होती है उसकी वजह से नौजवान थकान और उदासी महसूस करते हैं और उनमें जज्बातियत और बेचैनी आती है। आइए सवाल नंबर 28। उन्फ़ान शबाब में ज़हनी और जज्बाती इस्तिताअत की तरक्की के हवाले से कौन सा बयान दुरुस्त है। ऑप्शन ए है वो सिर्फ हकीकत की दुनिया में रहते हैं और तक़य्युलात से फ़रार इख्तियार करते हैं। ऑप्शन बी है फ़लसफ़े इस्तिदाल मुंतक़ समझ में आने लगता है और वो मॉडल नमूने की तलाश में रहते हैं। ऑप्शन सी वो अपनी अना यानी खुदी पर धक्का लगने पर
भी उसे नज़रअंदाज कर देते हैं। ऑप्शन डी, उनके जज्बात धीमे और मुस्तहकम हो जाते हैं। कौन से दौर की बात हो रही है नाज़रीन? यहाँ पर देखिए उनफानी शबाब के दौर की बात हो रही है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इस दौर में फ़लसफ़ा, इस्तिदलाल, इल्म हिसाब यानी रियाजी का मतलब समझ में आने लगता है और लड़के और लड़कियाँ किसी मॉडल यानी नमूने की तलाश में रहते हैं। आइए सवाल नंबर 29 समझते हैं। उनफान शबाब के दौर में बच्चों में जिनसी ख्वाहिशात और हिजान से निपटने के लिए तालीम की कौन सी हिकमत अमली बेहतरीन है? ऑप्शन ए है जज्बात का इर्तिखा करने के लिए फ़नून लतीफ़ा और खेल कूद का इनेकाद करना। ऑप्शन बी, बच्चों पर सख्ती करना और उनको मुतफक्किर नहीं रहने देना। ऑप्शन सी, सिर्फ जिनसी तालीम देकर उन्हें मालूमात फराहम करना। ऑप्शन डी, उन्हें तनहा छोड़ देना ताकि वह अपने मसाइल का हल खुद ढूंढ सके। देखिए सवाल नंबर 29 में सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शन नंबर ए होगा क्योंकि देखिए जिनसी ख्वाहिशात की तहमील के लिए जज्बात का इर्तिखा देखिए किताब में दिया हुआ है, सब्लिमेशन जिसे कहेंगे, ज़रूरी है, जिसके लिए नौजवानों को फ़नून लतीफ़ा और खेल कूद की तरफ मुतवज्जा कर देना चाहिए ताकि वो उनकी ज़हनी जिस्मानी तरक्की हो और उनको उनफान शबाब के दौर में कर सके और अपने आप बना सके। जी हाँ। सवाल नंबर 30, उनफान शबाब में समाजी इस्तिताअत की तरक्की के हवाले से कौन सा बयान दुरुस्त है? उनफान शबाब में समाजी इस्तिताअत की तरक्की के हवाले से कौन सा बयान दुरुस्त है? ऑप्शन ए, वो पुराने और दकियानूसी और फरसुदा रस्म व रिवाज को बरकरार रखने के हामी होते हैं। जी नहीं। ऑप्शन बी, वो वालिदैन से ज़्यादा करीब होते हैं और उनको तमाम नसीहतों पर अमल करते हैं। जी नहीं। ऑप्शन सी, वो सिर्फ खुद एतमादी बढ़ाते हैं लेकिन क़ुव्वत फ़ैसला नहीं परवान चढ़ती। ऑप्शन डी, वो समाजी बाशिंदों का शिद्दत से एहसास करते हैं और माशरती ज़िम्मेदारियों को गौर व फिक्र करने लगते हैं। जी हाँ नाज़रीन, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा सवाल नंबर 30 का, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि देखिए इस उम्र में नौजवानों समाजी बशिंदों का शिद्दत से एहसास करते हैं और वो अपनी माशरती जिम्मेदारियों पर गौर व फिक्र करने लगते हैं। आइएगा सवाल नंबर 31 समझते हैं। सवाल नंबर 31 के जो है ये तदरीस की नफ्सियात पर सवालात हैं। जी हाँ, देखिए सवाल नंबर 31, माहिर नफ्सियात वुडवर्थ ने नफ्सियात के बदलते हुए तस्वुर को किस तरह बयान किया है? वुडवर्थ के बारे में पूछा गया है नाज़रीन। देखिए उन्होंने क्या बताया कि सबसे पहले उन्होंने अपना जहन खोया, फिर रूह और आखिर में शऊर को कबूल किया। ऑप्शन बी, सबसे पहले अपना शऊर खोया, फिर जहन और रूह को कबूल कर लिया। ऑप्शन सी, सबसे पहले उसने अपनी रूह को छोड़ा, फिर जहन से जितनाब किया और बाद में शऊर से भी पीछा छुड़ा लिया और अब वो बर्ताव को कबूल कर चुकी है। ऑप्शन डी, उसने हमेशा से बर्ताव का मुताला किया और रूह, जहन और शऊर को नज़रअंदाज कर दिया। सवाल नंबर 31 का ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। माहिर नफ्सियात ने वुडवर्थ ने नफ्सियात के इर्तिखा को इन मराहिल में बयान किया। कौन से मराहिल नाज़रीन? देखिए रूह, उसके बाद जहन और उसके बाद शऊर और आखिर में बर्ताव यानी किरदार, ये 4। आइए सवाल नंबर 32 समझते हैं। मुंदरजा ज़ैल में से कौन सी तारीफ़ माहिर नफ्सियात स्किनर ने बयान की है? मोहतरम नाज़रीन, आपने पढ़ा होगा, आपको वो याद हो गई होगी। देखिए नफ्सियात बर्ताव का और तजुर्बे का इल्म है, ये BF स्किनर साहब ने कहा है। जी हाँ। आइए सवाल नंबर 33 समझेंगे। माहिर नफ्सियात, माफ़ कीजिएगा, नफ्सियात की किस शाख में बच्चों और बूढ़ों के मिजाज का या मुख्तलिफ जानदारों के अमल और रद्द अमल का तक़ाबुली मुताला किया जाता है? जी, ऑप्शन नंबर 1 है नफ्सियात बरा इंसानी जिस्म, ऑप्शन बी तिफली नफ्सियात, ऑप्शन सी तक़ाबुली नफ्सियात, ऑप्शन डी आम नफ्सियात। में किया जाता है देखिए बच्चों और बूढ़ों के मिजाज का। तो देखें इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, कंपैरेटिव साइकोलॉजी। जी, आइए सवाल नंबर 34 समझेंगे।
تعلیمی نفسیات کا بنیادی مقصد ہے، کیا مقصد ہے ناظرین؟ آپشن اے اس طرح ہے، تعلیم کے بہتر طریقے جاننا اور انسان کی ہمہ جہت ترقی کی راہ ہموار کرنا۔ آپشن بی صرف تدریسی سرگرمیوں پر غور کرنا، حل تلاش کرنا۔ آپشن سی بچوں میں صرف انفرادی اختلافات کا مطالعہ کرنا۔ آپشن ڈی سائنٹیفک تفتیش کے ذریعے انسانی فطرت کو جانچنا۔ سوال نمبر 34 کا آپشن نمبر اے صحیح ہوگا، کیونکہ تعلیمی نفسیات کا مقصد ہے تعلیم کے بہتر طریقے جاننے میں مدد دینا یا کرنا اور انسان کے کردار کو بہتر تعمیر اور ہمہ جہت ترقی کی راہ ہموار کرنا ہے۔ سوال نمبر 35 سمجھیں گے، نفسیات کا مطالعہ استاد کو یعنی معلم کو بچوں کے بارے میں کس بنیادی تصور کو سمجھنے میں مدد کرتا ہے؟ آپشن اے ہے بچے مٹی کا گولا ہے، یعنی بچے مٹی کا گولا ہے، انہیں جیسا ڈھالو وہ ڈھل جائیں گے۔ آپشن بی بچوں کا ذہن کوری یعنی سادی سلیٹ ہے، اس پر جو چاہیں لکھا جا سکتا ہے، یعنی بلینک جس کو بولیں گے سلیٹ۔ آپشن سی بچے ہاتھ باندھ کر خاموش بیٹھے تو وہ فرما بردار ہوتے ہیں۔ آپشن ڈی بچوں کے فطری صلاحیتوں اور خصوصیات کو سمجھا جائے تو ہی تعلیم اور تربیت ممکن ہے۔ سوال نمبر 35 کا آپشن نمبر ڈی صحیح ہوگا ناظرین، کیونکہ دیکھیں نفسیات نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ بچے مٹی کا گولا نہیں ہیں، بلکہ تعلیم اور تربیت تبھی ممکن ہے جب بچے کی فطری صلاحیتوں اور خصوصیات کو سمجھا جاوے۔ آئیے سوال نمبر 36 سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تعلیمی نفسیات اساتذہ کو طلباء کے کن ضروریات سے واقفیت کراتی ہے اور جو ان کی نشوونما کے لیے لازمی ہے؟ تعلیمی نفسیات اساتذہ کو طلباء کے کن ضروریات سے واقف کراتی ہے جو ان کے نشوونما کے لیے لازمی ہے؟ دیکھیے صرف اچھی تنخواہ اور بونس کی ضرورت؟ جی نہیں۔ آپشن بی محبت، شفقت، خودداری، آزادی اور نگہداشت۔ آپشن سی سماجی اقتدار اور اعتقادات۔ آپشن ڈی تخلیقی قوت اور قوت رفتار کی نشوونما۔ دیکھیے پھر سے سوال سمجھیں گے، تعلیمی نفسیات اساتذہ کو طلباء کے کن ضروریات سے واقف کراتی ہے جو ان کی نشوونما کے لیے ضروری ہے؟ دیکھیے آپشن نمبر 1 صحیح ہوگا اس کا، کیونکہ دیکھیے صرف یہ ضرورت مزدوروں یا ملازمین سے متعلق ہے ناظرین۔ طلباء کی ضروریت میں محبت، شفقت، خودداری، آزادی اور نگہداشت شامل ہے۔ جی ہاں، یہاں سوال سمجھنے میں تھوڑی سی مسٹیک ہوئی تھی ناظرین، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے۔ سوال نمبر 37، رابندر ناتھ ٹیگور نے تعلیم کی تعریف ان الفاظ میں کی ہے۔ رابندر ناتھ ٹیگور نے کیا کہا ہے؟ دیکھیے صحیح جواب میں بتاتا چلوں، آپشن نمبر بی اس کا صحیح جواب ہوگا۔ انہوں نے کہا تھا کہ دماغ اور ذہن کو اس قابل بنانا کہ وہ سچائی تلاش کر سکے اور سچائی کو اپنا سکے۔ آئیے اگلا سوال سمجھیں گے، سوال نمبر 38، فلسفہ افادیت کا امام کسے سمجھا جاتا ہے؟ جی ہاں، یہ بہت ہی آسان ہے، جان ڈیوی کو کہتے ہیں ناظرین۔ سوال نمبر 38 کا آپشن نمبر بی جان ڈیوی کو کہتے ہیں، فلسفہ افادیت کا امام جان ڈیوی کہتے ہیں، کیونکہ ماہر تعلیم جان ڈیوی فلسفہ افادیت کا امام سمجھا جاتا ہے۔ جی ہاں، یاد رکھیے گا۔ سوال نمبر 39، داخلی مشاہدہ کے فوائد میں مندرجہ ذیل میں سے کون سی بات شامل نہیں ہے؟ دیکھیے داخلی مشاہدہ آپ نے پڑھا ہوگا ناظرین، یہاں پر نہیں والا سوال ہے، کون سی بات شامل نہیں ہے؟ آپشن اے ہے اس طریقے میں کسی سامان یا تجربے گاہ کی ضرورت نہیں پڑتی۔ آپشن بی یہ طریقہ سائنسی اور قابل اعتبار ہوتا ہے۔ آپشن سی اس طریقے سے انسان اپنی ذاتی خرابیوں پر قابو پا سکتا ہے اور ایک بہترین انسان بن سکتا ہے۔ آپشن ڈی اس طریقے میں کسی قسم کا کوئی خرچ نہیں ہوتا۔ ہمیں بتانا ہے کہ کون سی بات شامل نہیں ہے۔ تو سوال نمبر 39 کا آپشن نمبر بی صحیح ہوگا، یہ طریقہ سائنسی اور قابل اعتبار ہوتا ہے۔ یہ جی ہاں، اس کا صحیح جواب ہوگا سوال نمبر 39 کا آپشن نمبر بی صحیح ہوگا، کیونکہ دیکھیں یہ بیان غلط ہے ناظرین، کیونکہ داخلی مشاہدہ جو ہوتا ہے کا طریقہ سائنسی نہیں ہے اور اس سے حاصل شدہ نتائج پر زیادہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ خاص بات یہ ہے اس مشاہدے کی۔ آئیے سوال نمبر 40 سمجھتے ہیں، نفسیات کے مطالعہ اور تحقیق کے طریقوں کو کن دو اہم اقسام میں تقسیم کیا جاتا ہے؟ آپشن اے ہے تجرباتی طریقہ، جائزے کا طریقہ۔ آپشن بی ہے حکایت بیانی اور مشاہدہ نفسی۔ آپشن سی ہے معروضی طریقہ اور داخلی طریقہ۔ آپشن ڈی طبی طریقہ اور تاریخی طریقہ۔ تو اس کا صحیح جواب میں بتاتا چلوں، آپشن نمبر سی اس کا صحیح ہوگا،
داخلی اور معروضی طریقہ، کیونکہ تعلیمی نفسیات میں مطالعے اور تحقیق کے طریقوں کو دو اہم حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، ایک داخلی اور ایک معروضی۔ آئیے سوال نمبر 41 سمجھیں گے، نفسیات کی کون سی شاخ ان افراد کو معاف کیجیے گا نفسیات کی کون سی شاخ ان افراد کا مطالعہ کرتی ہے جو ماحول اور معاشرے سے مطابقت نہیں رکھتے؟ آپشن اے نفسیات استقلال، ایب نارمل جسے کہیں گے، آپشن بی کرمنل سائیکولوجی، نفسیاتی مجرم، آپشن سی طبی نفسیات، آپشن ڈی طفلی نفسیات۔ محترم ناظرین، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، نفسیاتی استقلال، ایب نارمل لوگوں کا۔ جی آئیے، کیونکہ دیکھیں نفسیاتی استقلال جو ہے عام لوگوں کے علاوہ ان افراد کا مطالعہ کرتی ہے جو ماحول اور معاشرے سے مطابقت نہیں رکھتے، ان کا کام غیر سودمند اور بے تکا ہوتا ہے۔ وہ لوگ کون ہوتے ہیں؟ وہ ایب نارمل ہوتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، آئیے سوال نمبر 42 سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تقابلی نفسیات، کمپیریٹیو سائیکولوجی میں کیا مطالعہ کیا جاتا ہے؟ کیا مطالعہ کیا جاتا ہے؟ دیکھیے آپشن اے سماجی اقدار، اعتقاد اور مختلف سماجی پس منظر میں انسانی برتاؤ، آپشن بی بچوں اور بوڑھوں کے مزاج کا تقابلی مطالعہ اور مختلف جانداروں کا رد عمل، آپشن سی دماغی بیماریوں کے اسباب اور علاج، آپشن ڈی کارخانوں میں مزدوروں کی کارکردگی اور صنعتی مسائل کا مطالعہ۔ دیکھیے تقابلی نفسیات کمپیریٹیو میں کیا مطالعہ کیا جاتا ہے، ہمیں اسے سمجھنا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر بی، آپشن نمبر بی ہے بچوں اور بوڑھوں کے مزاج کا تقابلی مطالعہ اور مختلف جانداروں کا رد عمل۔ سوال نمبر 43 سمجھیں گے، داخلی مشاہدے کا طریقہ کیوں غیر سائنسی سمجھا جاتا ہے؟ غیر سائنسی کیوں ہے؟ کیونکہ زیادہ اس پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا، ہم نے کچھ دیر پہلے ہی پڑھا ہے اس کے اوپر۔ یہ سوال نمبر 1، اس میں وقت بہت لگتا ہے، اخراجات بہت زیادہ ہوتے ہیں، آپشن بی یہ ہمیشہ غیر جانبداری سے کیا جاتا ہے اور سائنس کے خلاف ہے، آپشن سی غصہ اور جوش سے متاثر ہوئے بغیر مشاہدہ کرنا مشکل ہے، یہ مشاہدہ ذاتی اور نجی ہوتا ہے اور سچائی کو چھپانے کا رجحان ہوتا ہے، آپشن ڈی اس طریقے میں دو گروپ بنائے جاتے ہیں جن کا ملنا مشکل ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، جیسے کہ کچھ دیر پہلے ہی ہم نے پڑھا تھا۔ داخلی مشاہدے کے غیر سائنسی ہونے کی بنیادی وجہ ہے غیر جانبداری قائم رکھنا مشکل ہوتا ہے، اور یہ ذاتی اور نجی ہونے کی وجہ سے نتائج قابل اعتبار نہیں ہوتے۔ جی ہاں، آئیے اگلا سوال سمجھتے ہیں۔ سوال نمبر 44، کون سے افراد کا مطالعہ داخلی مشاہدے سے نہیں کیا جا سکتا؟ کون سے افراد کا مطالعہ داخلی مشاہدے کے طریقے سے نہیں کیا جا سکتا؟ دیکھیے داخلی، آپشن اے ہیں بالغ اور سمجھدار لوگ، آپشن بی سادھو اور فقیر جنہیں اپنے نفس پر قابو حاصل ہے، آپشن سی بوڑھے اشخاص، دماغی خلل والے اشخاص اور معصوم ذہن، آپشن ڈی وہ افراد جو مشق اور تربیت سے مشاہدہ کرنا سیکھ چکے ہوں۔ تو اس کا صحیح جواب میں بتاؤں آپ کو، آپشن نمبر سی، آپشن نمبر سی، آپشن نمبر سی۔ دیکھیے داخلی مشاہدے میں داخلی مشاہدہ صرف بالغ لوگ اور سمجھدار لوگ ہی کر سکتے ہیں ناظرین، یہاں نہیں کیا جا سکتا پوچھا ہے، تو اس میں دیکھیے بوڑھے، دماغی خلل والے اور معصوم ذہنوں کا مطالعہ اس میں ممکن نہیں ہے۔ آئیے سوال نمبر 45 سمجھیں گے، صنعتی نفسیات انڈسٹریل سائیکولوجی بنیادی طور پر کس چیز کا مطالعہ کرتی ہے؟ آپشن اے ہے فرد کا عام ماحول میں برتاؤ اور اس میں آنے والی تبدیلیاں، آپشن بی صنعتی اور تجارتی اداروں میں کام کرنے والوں کے برتاؤ میں تبدیلیوں اور صنعتی مسائل کا مطالعہ، آپشن سی بچوں کی ہمہ جہت ترقی اور نشوونما کا مطالعہ دوران حمل سے عنفوان شباب تک، آپشن ڈی سماج میں جرم کیوں ہوتے ہیں اور مجرمانہ فطرت کا مطالعہ۔ تو محترم ناظرین، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، آپشن نمبر بی اس کا صحیح جواب ہوگا۔ کیونکہ دیکھیں محترم ناظرین، صنعتی نفسیات میں صنعتی اور تجارتی اداروں میں کام کرنے والوں کے برتاؤ اور صنعتی مسائل جیسے ہڑتال ہوتے ہیں اس کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، آئیے اگلا سوال سمجھتے ہیں۔ سوال نمبر 46، نفسیات کی پہلے تجربے گاہ کس نے اور کہاں قائم کی؟ بہت عام اور آسان سوال ہے۔ نفسیات کی پہلے تجربے گاہ کس نے اور کہاں؟ اس کا صحیح جواب ہوگا ولیم وونٹ، جس نے جرمنی میں قائم کی تھی۔ محترم ناظرین، سوال نمبر 46 کا آپشن نمبر بی صحیح جواب ہوگا۔ آئیے اگلا سوال سمجھتے ہیں۔ سوال نمبر 47، تجرباتی طریقے میں پری ٹیسٹ اور پوسٹ ٹیسٹ کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ تجرباتی طریقے میں کیا ثابت کرنا ہوتا ہے؟ دیکھیے 47 کا میں صحیح جواب بتاؤں آپ کو، اس کا آپشن نمبر بی ہوگا۔ اس میں کیا ہوتا ہے محترم ناظرین کہ دیکھیے تجرباتی اور روایتی گروپ میں
ہونے والی تبدیلیوں کا موازنہ کرنا اور تجربے کی صداقت جانچنا اس میں ہوتا ہے کہ تجرباتی طریقے میں پری ٹیسٹ اور پوسٹ ٹیسٹ دونوں کا مقصد ہوتا ہے گروہی تجرباتی اور روایتی میں آنے والی تبدیلیوں کا موازنہ کرنا تاکہ تجربے کی صداقت کو جانچا جا سکے۔ سوال نمبر 48، جائزے کا طریقہ سروے میتھڈ میں شامل ملاقات کا طریقہ انٹرویو میتھڈ کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ جائزے کے طریقے میں ملاقات کا طریقہ کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ آپشن اے ہے طلبہ سے صرف سوالات کے محدود جوابات کو امید کرنا، آپشن بی طلبہ کے برتاؤ کا مطالعہ کرنا اور ان کی نشوونما میں مدد کرنا، آپشن سی والدین سے ملاقات لے کر طلبہ کو ذہین یا غیر ذہین قرار دینا، آپشن ڈی ملاقات کرنے والے شخص کو اپنی فنی قابلیت کا، آپشن نمبر بی طلبہ کے برتاؤ کا مطالعہ کرنا اور ان کے نشوونما میں مدد کرنا، کیونکہ جائزے کے طریقے میں ملاقات کا مقصد ہی یہی ہے کہ طلبہ کے برتاؤ کا مطالعہ کرنا اور ان کے نشوونما میں مدد کرنا۔ آئیے اگلا سوال سمجھتے ہیں۔ سوال نمبر 49، جائزے کے طریقے کا سب سے اہم حد کیا ہے؟ جائزے کے طریقے کی سب سے اہم حد کیا ہے؟ جائزے کے طریقے کی سب سے اہم حد ہے محترم ناظرین آپشن نمبر سی، چھوٹے بچوں کے گونگے بہرے پاگلوں کو اس طریقے میں شامل نہیں کیا جا سکتا۔ اس کی حد ہے یہ جائزے کے طریقے میں، کیونکہ جائزے کے طریقے کی سب سے بڑی حد ہے یہ، کیونکہ اس کے اندر چھوٹے بچوں گونگے بہروں پاگلوں کو شامل نہیں کیا جا سکتا۔ کیونکہ سوالات سمجھ کر مناسب جواب دینے کی استعداد ہی نہیں ہوتی ان میں، کیسے کریں گے شامل انہیں؟ اس لیے انہیں شامل نہیں کیا جا سکتا۔ آپ سمجھیے گا جائزے کے طریقے کی یہ حد ہے، آپشن نمبر سی اس کا صحیح جواب، سوال نمبر 49 کا آپشن نمبر سی صحیح جواب۔ سوال نمبر 50، طریقہ بیان زندگی کیس اسٹڈی میتھڈ کا سب سے بڑا نقص کیا ہے؟ آپشن اے ہے اس طریقے میں وقت بہت لگتا ہے اور اخراجات ہوتے ہیں، آپشن بی یہ طریقہ مکمل طور پر سائنسی ہوتا ہے اس لیے ہر کوئی استعمال نہیں کر سکتا، آپشن سی دوسروں سے حاصل شدہ معلومات مبالغہ آمیز یا غلط ہو سکتی ہے اور بعض اہم حقائق کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، آپشن ڈی یہ صرف مجرموں یا دماغی مریضوں کے لیے استعمال ہوتا ہے طلبہ کے لیے نہیں ہوتا ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر سی، جائزے یعنی بیان کا کیس اسٹڈی میتھڈ میں دوسروں سے حاصل شدہ معلومات مبالغہ آمیز یا غلط ہو سکتی ہے اور بعض اہم حقائق کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ آپشن سمجھیے گا محترم ناظرین، آپ سوال سمجھیے گا، اس میں نقص کا پوچھا جا رہا ہے، نقص کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، کیونکہ طریقہ بیان زندگی کا سب سے بڑا نقص ہے یہ کہ دوسروں کے حاصل شدہ معلومات پر منحصر ہوتی ہے اور جو اکثر مبالغہ آمیز یا نامکمل اور غلط ہو سکتی ہے۔ سوال نمبر 51، ماہر تعلیم جان ڈیوی نے تعلیم کی نوعیت کے بارے میں کس چیز پر زور دیا؟ جان ڈیوی نے آپشن نمبر اے تعلیم صرف پرانی قدروں کو محفوظ کرنے کا ذریعہ ہونا چاہیے، آپشن بی تعلیم کو بچوں میں یہ صلاحیت پیدا کرنی چاہیے کہ وہ بدلتی ہوئی دنیا اور معاشرتی قدروں سے ہم آہنگ ہو سکیں، آپشن سی تعلیم کا مقصد جسمانی ذہنی اور روحانی ترقی کو باہر نکالنا ہے، آپشن ڈی اسکول کو روزمرہ کی زندگی سے بہت دور اور بے تعلق ہونا چاہیے۔ ماہر نفسیات جان ڈیوی نے کس چیز پر زور دیا ہے؟ انہوں نے زور دیا ہے آپشن نمبر بی، ان کا کہنا تھا، ان کا خیال ایسا تھا کہ تعلیم ایسی ہونی چاہیے جو بچوں میں صلاحیت پیدا کرے اور وہ بدلتی ہوئی دنیا اور بدلتی ہوئی معاشرتی قدروں سے اپنے آپ کو ہم آہنگ کر سکیں۔ آئیے سوال نمبر 52 سمجھیں گے، ماہر نفسیات کس بات پر متفق ہیں جسے معلم کے لیے سمجھنا سب سے زیادہ ضروری ہے؟ آپشن اے تمام طلبہ کا ذہن کوری سلیٹ کی طرح ہوتا ہے، آپشن بی طلبہ کی دلچسپیاں اہلیت اور لیاقت مختلف ہوتی ہے انفرادی اختلافات، آپشن سی تدریس کے لیے ایک ہی طریقہ کار سب سے زیادہ مؤثر ہوتا ہے، آپشن ڈی نہیں غلط ہو رہا ہے، سوال نمبر سی آپشن نمبر سی پھر سے پڑھتے ہیں، تدریس کے لیے ایک ہی طریقہ کار سب کے لیے مؤثر ہوتا ہے، آپشن ڈی خاموش اور ہاتھ باندھ کر بیٹھنے والے طلبہ فرما بردار ہوتے ہیں۔ دیکھیں سوال نمبر 52 کا آپشن نمبر بی صحیح ہوگا، طلبہ کی دلچسپیاں اہلیت اور لیاقت مختلف ہوتی ہے۔ ہمارے نفسیات نے اس بات پر متفق ہیں
کہ طلبہ میں دلچسپیاں، اہلیت اور لیاقت مختلف ہوتی ہے. معلم کو اس بات کا علم ہونا ضروری ہے، لازمی ہے. سوال نمبر 53، داخلی مشاہدے کے فوائد میں مندرجہ ذیل میں سے کون سی بات شامل نہیں ہے؟ داخلی مشاہدے کی کون سی بات شامل نہیں ہے؟ دیکھیے آپشن اے ہے، اس طریقے میں تجربے کا اپنے ساتھ رہتی ہے اور کسی سامان کی ضرورت نہیں پڑتی. آپشن بی، یہ طریقہ سائنسی اور قابل اعتبار نتائج فراہم کرتا ہے. آپشن سی، اس طریقے سے انسان اپنی ذاتی خرابیوں پر قابو پا سکتا ہے اور ایک بہترین انسان بن سکتا ہے. آپشن ڈی، اس طریقے میں کسی قسم کا کوئی خرچ نہیں ہوتا. اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر بی. آپشن نمبر بی ہے، یہ طریقہ سائنسی اور قابل اعتبار نتائج فراہم کرتا ہے. باقی کے جو 3 آپشن ہیں ناظرین، یہ داخلے مشاہدے کے فوائد میں شامل ہیں، اور یہ جو بی ہے یہ سائنسی طریقہ اور قابل اعتبار نتائج فراہم کرتا ہے، یہ بالکل درست نہیں ہے. آپشن نمبر بی اس کا صحیح جواب ہوگا سوال نمبر 53 کا. کیونکہ آئیے سوال نمبر 54 سمجھتے ہیں. تعلیمی نفسیات کے ماہرین کی کوششوں سے جانچ کے طریقوں میں جو انقلابی تبدیلی آئی ہے، ان کا اہم فائدہ کیا ہے؟ آپشن اے ہے، اس سے معلمین کا طلبہ کو ڈانٹنے اور سزا دینے میں آسانی ہوتی ہے. آپشن بی، اب جانچ کا کام زیادہ عمدگی اور بہتر طریقے سے ہونے لگا ہے. آپشن سی، یہ نصاب کو تشکیل دینے میں معلم کی مدد نہیں کرتا. آپشن ڈی، یہ صرف والدین کو طلبہ کی پسماندگی سے واقفیت کراتا ہے. تو اس کا صحیح جواب میں بتاتا چلوں، آپشن نمبر بی اس کا صحیح جواب ہوگا، اب جانچ کا کام بہت زیادہ عمدگی اور بہتر طریقے سے ہونے لگا ہے. تعلیمی نفسیات کے ماہرین کی مدد اور کوششوں سے جانچ کے طور طریقوں میں انقلابی تبدیلیاں آئی ہیں ناظرین، اور جانچ کا کام اب زیادہ عمدگی اور بہتر طریقے سے ہونے لگا ہے. آئیے سوال نمبر 55 سمجھیں گے. جائزے کا طریقہ میں شامل سوالات کا طریقہ کی تیاری کے لیے کس چیز کا استعمال کیا جاتا ہے؟ آپشن اے ہے، صرف گھریلو اور خاندانی معلومات کا اندراج. آپشن بی ہے، صرف امتحان کے جانچ کا ریکارڈ. آپشن سی ہے، جس میں کئی عدد اور ریٹنگ اسکیل یعنی قدر پیمائی کا طریقہ اندراجات استعمال کیے جاتے ہیں. آپشن ڈی، صرف کھلے سوالات، اوپن اینڈڈ کوشچنز. تو اس کا صحیح جواب میں آپ کو بتاؤں، سوال نمبر 55 کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی. آپشن نمبر سی، کیونکہ سوالات کا طریقہ زیادہ مؤثر ہو، اس کے لیے قدر پیمائی کے طریقے کی مدد لی جاتی ہے، ایویلیویشن، اور اس میں کئی عدد اور اندراجات استعمال کیے جاتے ہیں. آئیے سوال نمبر 56 سمجھیں گے. طریقے بیان زندگی کیس اسٹڈی میتھڈ کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے؟ آپشن اے ہے، فرد کی ماضی کی زندگی کو دہرانا تاکہ اس کے تجرباتی اہمیت ہو. آپشن بی، طلبہ کی زندگی کے صرف اہم واقعات کا اندراج کرنا. آپشن سی ہے، نفسیاتی مسائل کو دور کرنا، کسی مخصوص سبب کے تشخیص حل کرنے میں مدد کرنا. آپشن ڈی ہے، صرف عظیم کام کرنے والے لوگوں کے سوائے حیات کا مطالعہ کرنا. سوال نمبر 56 کا آپشن نمبر سی صحیح جواب ہوگا، کیونکہ دیکھیے طریقے بیان زندگی کا اصل مقصد کسی فرد کے نامناسب برتاؤ کی اصل وجہ، اس کی تشخیص کرنا، سبب کی تشخیص کرنا، معلوم کرنا ہے، اور اس کے نفسیاتی مسائل کا حل کرنے میں مدد کرنا ہوتا ہے. سوال نمبر 57 سمجھیں گے. ماہر نفسیات جیس راس نے نفسیات کی پرانی تعریف روح کا علم کو کیوں غیر اطمینان بخش قرار دیا؟ کیونکہ دیکھیں ان کا کہنا تھا کہ ہمارے پاس اس کا سوال کا کوئی اطمینان بخش جواب نہیں تھا کہ روح کہاں ہے، اس لیے اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی. آپشن نمبر سی، سوال نمبر 57 کا آپشن نمبر سی. جیس راس نے کہا تھا کہ نفسیات کا مفہوم روح سے لگایا جاتا تھا، لیکن تعریف غیر واضح تھی کیونکہ ہمارے پاس اس سوال کا کوئی اطمینان بخش جواب نہیں تھا کہ روح کہاں ہے. آئیے سوال نمبر 58 سمجھیں گے. تعلیمی نفسیات کا مطالعہ معلم کے لیے کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ تاکہ وہ طالب علم کو زیادہ سوالات پوچھنے سے روک سکے. آپشن بی، تاکہ وہ طلبہ کے مزاج اور طور طریقے کو سمجھ سکے اور منصوبہ بند تدریس کر سکے. آپشن سی، تاکہ وہ تخت سیاہ پر تحریر شدہ مواد کو نقل کر کے پڑھانے والے طلبہ کو فرما بردار سمجھے. آپشن ڈی، تاکہ وہ طلبہ کی بد نظمی اور مجرمانہ فطرت پر قابو پانے کے لیے سختی کر سکیں.
देखिए इसका आसान सवाल का जवाब है ऑप्शन बी है, ताकि वो तलबा के मिजाज और तौर तरीके को समझ सके और मनसूबाबंद तरीके से तदरीस कर सके। आइए सवाल नंबर 59 समझते हैं। नफ्सियात की कौन सी शाख सनती और तिजारती इदारों में काम करने वालों के बर्ताव में तब्दीलियों और सनती मसाइल का मुताला करती है? ऑप्शन ए समाजी नफ्सियात, ऑप्शन बी समाजी इख्तलाल, ऑप्शन सी सनती नफ्सियात, ऑप्शन डी तब्बी नफ्सियात। सनती और तिजारती इदारों के काम करने वालों के बर्ताव में तब्दीली और सनती मसाइल का मुताला हम पहले पढ़ चुके नाज़रीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सनती नफ्सियात। सिंपल, क्योंकि सनती नफ्सियात सनती और तिजारती इदारों में काम करने वालों के बर्ताव में तब्दीलियों और सनती मसाइल क्या रहते हैं? सनती मसाइल ज़्यादातर हड़ताल होते हैं वहाँ पर का मुताला करती है, ताकि सनतें बेहतर तरीके से चलाई जा सके। सवाल नंबर 60 और आज का आखिरी सवाल, तजर्बाती तरीके एक्सपेरिमेंटल मेथड की सबसे बड़ी खामी यानी हद क्या है? खामी बताना है नाज़रीन हमें। ऑप्शन ए है ये तरीक़ा साइंसी होता है, इसके लिए हर कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता। बी इस तरीके में अखराजात और वक्त बहुत कम लगता है। ऑप्शन सी तजुर्बा करने वाले का माहिर होना ज़रूरी नहीं है। ऑप्शन डी तजुर्बा हो रहा है ये जानकर जवाब मसनवी मिलता है और फ़र्द के फितरी बर्ताव का तस्वर नहीं किया। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। ऑप्शन नंबर डी, तजुर्बाती तरीक़ा एक बड़ी खामी ये है कि जब फ़र्द को मालूम हो कि इस पर तजुर्बा हो रहा है तो वो जवाब मसनवी मिलता है। जाहिर सी बात है वो सही बताएगा ही नहीं, वो अच्छा ही बताएगा, कुछ गलत बताएगा, और इस तरीके में फ़र्द की फितरी बर्ताव का तस्वर वाज़ेह नहीं होता, नहीं किया जा सकता। तो नाज़रीन आज का लेसन अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद करूंगा कि ये सवालात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। इम्तिहान के नुक्ते नज़र से आप अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। एग्ज़ाम के लिए 2 से 3 दिन बचे हैं। आपको नेक ख्वाहिशात, अल्लाह आपको कामयाब करें। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।